बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का दूसरा वीलॉग, आपसे दूसरी मुलाकात, कुछ खबरें, तबसरा और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर यह है कि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री ने फरमाया है कि वो 2047 में पाकिस्तान का 100 साला जश्न मनाएंगे और हमें उम्मीद है कि वही जो है उस वक्त फील्ड मार्शल होंगे। हालांकि कल उन्होंने तकरीर में कहा है कि वल्लाहु खैरुल माकिरीन, एक मनसूबा इंसान बनाता है और दूसरा मनसूबा जो है वो रब करीम बनाते हैं। और आपको पता है कि रब करीम की जो तदबीर है वो तमाम तदबीरों की जो है वो इमाम है। इस बात को लेकर मैं आज आपको स्टोरी सुनाऊंगा 4 जर्नैलों की। 4 जर्नैल मीन कि सबसे पहले पाकिस्तान में कू किया फील्ड मार्शल अयूब खान ने, ठीक है जी, और फील्ड मार्शल अयूब खान ने 10 साल से ज़ायद हुकूमत की। उसके बाद जब इलेक्शन कराने थे तो इलेक्शन कराने के बजाय उन्होंने इक़्तिदार दे दिया याह्या खान को। कहा जाता है कि नवाब ऑफ कालाबाग अमीर मोहम्मद खान, उन्होंने कहा था कि कुछ भी हो जाए इक़्तिदार जो है वो याह्या खान को नहीं देना, ये औरतों और शराब का रसिया है और ये पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। इसके जवाब में फील्ड मार्शल साहब ने फरमाया था कि इस कौम ने मुझे कुत्ता कहा है, क्योंकि जब तहरीक चली तो आखिरी दिनों में अयूब कुत्ता हाय हाय के नारे लगे थे। इस कौम ने मुझे कुत्ता कहा है, मैं इन पर सूअर छोड़ के जाऊँगा। और फिर वाकई वो कौम पर सूअर छोड़ गए। लेकिन फील्ड मार्शल साहब का जो ख्वाब था वो ये था कि वो ताहयात रहेंगे, लेकिन फिर तहरीक चल पड़ी और दुनिया का सबसे जो लानती शख्स था याह्या खान, वो पाकिस्तान पर मुसल्लत हो गया। फिर 1971 में इलेक्शन हुए, अवामी लीग ने जो है वो मैंडेट लिया, जिस तरह 8 फरवरी को इमरान खान की पीटीआई ने लिया था, लेकिन वो मैंडेट तस्लीम करने से इनकार कर दिया गया। याह्या और भुट्टो ने प्लान ये किया कि भुट्टो वज़ीर आज़म बन जाएंगे और इसके अलावा जो याह्या हैं वो यूनिफॉर्म में सदर होंगे, और मुजीबुर रहमान को जो है वो ऑफ़र की गई वज़ीर ख़ारजा की और फिर वज़ीर ख़जाना की। इसी जोड़ तोड़ में हम पाकिस्तान से हाथ धो बैठे और मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हो गया। फिर याह्या खान दीवारों को घूरता हुआ, छतों को देखता हुआ, तकरीबन पागल होकर इस दुनिया से रुखसत हुआ। लेकिन प्रोग्राम यही था कि वो सदर होंगे और जो है ना वो भुट्टो साहब वज़ीर आज़म होंगे। भुट्टो साहब के साथ क्या हुआ ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। फिर आगे आते हैं जनरल ज़िया साहब। जनरल ज़िया साहब ने भुट्टो साहब की हुकूमत का तख्त उलट दिया, ठीक हो गया। उसके बाद ज़िया साहब ने जो है वो भुट्टो साहब को फांसी दे दी। उसको सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना वेरीफाई कर दिया और ज़िया साहब का पूरा प्रोग्राम था कि वो ताहयात वर्दी में जो है वो सदर रहेंगे। और फिर उसके बाद ज़िया साहब के साथ क्या हुआ, 17 अगस्त को भावलपुर बस्ती लाल कमाल पूरी की पूरी जो क़यादत थी वो एलिमिनेट हो गई, ठीक है जी। उसके बाद कल की बात है जनरल मुशर्रफ। 12 अक्टूबर 1999 को जनरल मुशर्रफ ने नवाज शरीफ का तख्ता उलट दिया। उनके जहन में था कि वो यूनिफॉर्म में ताहयात सदर रहेंगे। फिर जनरल मुशर्रफ के साथ क्या हुआ, जनरल मुशर्रफ दुबई में किस तरह फौत हुए। जनरल मुशर्रफ जब फौत हुए तो उनके साथ एक जानदार मौजूद था और वो जनरल मुशर्रफ का वफादार कुत्ता था। अब 2 बातें इन जर्नैलों के बारे में मैंने आपसे करनी है। पहली बात ये थी कि हमने ताहयात रहना है और हमने यूनिफॉर्म में रहना है, क्योंकि वो जानते थे कि पाकिस्तान में जो ताकत का मंबा है, जो इक़्तिदार का मंबा है, तो वो यूनिफॉर्म है। मैंने आपको चिली के ऑगस्टो पिनोशे कई दफ़ा आपको बताया है कि ऑगस्टो पिनोशे कहते थे कि ये जो वर्दी है ना ये मेरी खाल है। जिस तरह ज़िंदा इंसान की खाल नहीं उतर सकती, उसी तरह मेरी वर्दी भी नहीं उतर सकती। लेकिन जब ऑगस्टो पिनोशे की वर्दी उतरी तो फिर किसी दिन आपको पूरी कहानी पिनोशे की सुनाऊंगा कि फिर क्या हुआ। एक ये मसला था।
ताहयात का। दूसरा क्या मसला था, यानी ये चारों जर्नैल ये मरते मर गए। कोई कहता है अयूब खान के दौर में तरक्की हुई, कोई कहता है कि ज़िया के दौर में इस्लाम आया, कोई कहता है मुशर्रफ के दौर में मीडिया आया, इंटरनेट आया। सारी बातें अपनी जगह। इन चार जर्नैलों को मरते दम तक जो चीज़ नसीब नहीं हुई वो था इनका कानूनी होना, वो था इनका सियासी तौर पे हलाली होना। यानी आप देखें ना, नून लीग बाय प्रोडक्ट है ज़िया की। अब नून लीग भी ज़िया को आमिर कहती है। अयूब खान की बाय प्रोडक्ट थी पीपल्स पार्टी, डैडी भुट्टो साहब। अयूब खान को आमिर कहती है कि वो आमरीत थी। याह्या खान तो आपको पता है, याह्या खान की तो मेरा ख्याल है औलाद वो अपना तारुफ भी नहीं कराती होगी कि वो याह्या खान की पोते हैं या बेटे हैं या सो एंड सो। मुशर्रफ साहब, वेयरस मुशर्रफ साहब, उनको ये बात जो है ना वो पाकिस्तानी कौम ने नहीं दी। ठीक है, उन्होंने कब्ज़ा किया, उन्होंने हुकूमतें की, उन्होंने इक़्तिदार इंजॉय किया, उन्होंने प्रोटोकॉल लिया। एक और बात जो इन चारों में मुश्तरक थी, इन चारों में ये बात मुश्तरक थी कि ये चारों वो अमेरिका को अन्नदाता समझते थे। ये चारों अमेरिका के बड़े करीब थे। प्रेसिडेंट अयूब के बारे में तो कहा जाता है कि वहाँ के सदर की बीवी वो अयूब पर आशिक हो गई थी और ज़िया साहब ने अमेरिका में खड़े होकर जो है वो इमदाद को, जिमी कार्टर की इमदाद को पीनट करार दिया था, मूंगफली, क्योंकि अफ़गानिस्तान ने डंडा दिया हुआ था रशिया को और हमारी ज़रूरत थी। फिर मुशर्रफ साहब आपने देखे 9/11 के बाद, यानी इनका अमेरिका अन्नदाता था। अंजाम आपके सामने है। ये मैं सिर्फ यानी अपने मोहतरम नादरीन के सामने एक बिल्कुल छोटी सी मैंने समरी रखी कि एक तो ये फितरती है, यानी ताहयात फितरती है। यानी मैं आपसे सवाल करूँगा, बराक ओबामा 8 साल सदर रहे, बाद में आपको नज़र आए, बाद में आपको कैंपेन करते नज़र आए, बाद में आपको भाषण देते नज़र आए? उससे पहले चले जाए, बड़े स्मार्ट और ज़बरदस्त सदर थे बिल क्लिंटन। बिल क्लिंटन कभी आपको नज़र आए? बिल क्लिंटन की कभी खड़पेंची आपको नज़र आई कि जी वो खड़पेंच है, अब भी साबिक सदर है अमेरिका का, पाकिस्तान नहीं। आप जॉर्ज डब्ल्यू बुश पे आ जाएं। मैंने एक दफ़ा इन 3 सदरों को इकट्ठा देखा, बिल क्लिंटन, ओबामा और बुश को, ये बेसबॉल का मैच देख रहे थे, तीनों बेसबॉल का मैच देख रहे थे। इनकी जायदादें कभी सामने आई हों, बेल्जियम में, ऑस्ट्रिया में, ऑस्ट्रेलिया में, बरतानिया में, इनके स्विस अकाउंट्स सामने आए हों। अवैस नूरानी ने इंकशाफ किया है कि वो ऐसा स्कैंडल ला रहे हैं कि स्विस अकाउंट्स में और स्विस बैंक्स में जिन लोगों के पैसे पड़े हैं ना, तो लोगों की आंखें खुली की खुली रह जाएंगी, और उसमें ज़्यादा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। ये अहमद नूरानी ने इंकशाफ किया है। अब वो कब सामने लाते हैं इसका पता चल जाएगा। तो ये फ़िरौन हो, ये यजीद हो, हामान हो, शद्दाद हो, नमरूद हो, कारून हो, ये फितरती है, ये फितरती है। लेकिन बात वहीं पे आ जाती है कि वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ये जो दुनिया है, ये जो यूनिवर्स है, इसको रहमान चला रहे हैं। ये मैं आपसे कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ, और इस बात को मान लें, इस बात पे यकीन कर लें। इस यूनिवर्स को शैतान नहीं चला रहा कि आप कहें कि इसको शैतान चला रहा है। हाँ, शैतान ताहयात इक़्तिदार के वसवसे ज़रूर डाल रहा है, वहम ज़रूर डाल रहा है, लेकिन इस यूनिवर्स को चला नहीं रहा। तो मैंने 4 जर्नैलों की बिल्कुल जो है ना कोशिश की है कि कूज़े में दरिया बंद करके आपके सामने रखूं। यानी मैंने देखना शुरू किया ज़िया साहब से, ज़िया साहब के आखिरी दिन, यानी पहले वाले तो नहीं, आखिरी दिन ज़िया साहब को देखा। इसके अलावा जो है ना मुशर्रफ को, याह्या और जो है ना अयूब खान तो हमारी पैदाइश से पहले थे, लेकिन किताबें भरी हुई हैं। तो ये फितरती है, ये फितरती है कि जी ताहयात। शैतान ने क्या मांगा था पता है ना आपको? शैतान ने भी यही मांगा था
یہ صفت شیطان کی ہے، تاحیات والی، یہ شیطان کی صفت ہے کہ جی میں تاحیات جو ہے نا وہ ڈی ٹریک کروں گا، میں بھٹکاؤں گا، اور اجازت مل گئی کہ بھٹکاؤ، اجازت ہے۔ یہ تاحیات والی جو خوبی ہے، یہ جو وصف ہے، یہ شیطان کا ہے، انسان کا نہیں ہے۔ خلفائے راشدین پہ نظر ڈالے کہ جی کس نے جو ہے نا وہ خواہش کی کہ جی وہ تاحیات جو ہے، حالانکہ اتنے بڑے بڑے لوگ تھے کہ وہ تاحیات جو ہے وہ سربراہ رہیں گے، ان کے ذہن میں ایسی کوئی خواہش نہیں تھی۔ بہرحال یہ میں نے آپ کو کرنچ بتا دیا کہ ایک تو یہ شیطان کی صفت ہے، شیطان کی یعنی تاحیات، اور دوسرا 4 جرنیل جو ہے وہ تڑپتے رہے کہ ہمیں قانونی مان لیا جائے، یعنی ہم ڈرتے ہیں، ہم باہر نہیں نکلتے، ہم احتجاج نہیں کرتے۔ میں نے تو خیر مشرف کے ڈنڈے کھائے ہیں، آنسو گیس بھی کھائی ہے افتخار چودھری کی تحریک میں، آپ سے کئی دفعہ ذکر کیا ہے، لیکن وہ کہ جی قانونی جو ہے نا وہ نہیں مانتے۔ یہ عوام ہمیں قانونی مان لیں، ہمیں کتابوں میں آمر نہ لکھا جائے، ہمیں آئین توڑنے والا نہ لکھا جائے، لیکن تاریخ فیصلہ کرتی ہے۔ تاریخ کسی کی رشتہ دار نہیں ہے، تاریخ نہ سنی ہے، نہ شیعہ ہے، نہ دیوبندی ہے، نہ وہابی ہے، تاریخ فیصلہ لکھ دیتی ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر آپ سے ڈسکس کرنی تھی کہ سانحہ سوات پہ بڑی سیاست کی گئی۔ وفاقی حکومت نے پریس کانفرنس کی، اس کے بعد پنجاب حکومت نے پریس کانفرنس کی، لیکن ان سے پوچھنے والا کوئی نہیں تھا کہ ماڈل ٹاؤن میں حاملہ عورتوں کے منہ پر گولیاں کس نے ماری۔ شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھا اور رانا ثناء اللہ وزیر قانون تھا، وہ کس نے ماری، کیوں ماری۔ اس کے بعد میں نے اس سے پہلے والے وی لاگ میں ذکر کیا پاک پتن کا کہ پاک پتن میں جو ہے وہ 20 بچے مر گئے۔ پھر ایک نیا انکشاف ہوا ہے کہ سائیوال میں جو کول پلانٹ لگا ہوا ہے کوئلے کا، بجلی کا، وہ چلتا ہے امپورٹڈ کوئلے پہ۔ امپورٹڈ کوئلے کے جہاز آتے ہیں پورٹ قاسم سے ٹرک آتے ہیں، راستے میں ان ٹرکوں سے کوئلہ تبدیل کر دیا جاتا ہے، یہ دیسی اور گندا کوئلہ بھر دیا جاتا ہے، اصل نکال لیا جاتا ہے امپورٹڈ کوئلہ۔ پہلے تو ان سے پوچھیں کہ امپورٹڈ کوئلہ پلانٹ لگا ہے سائیوال میں اور وہ رستے سے نکال لیا جاتا ہے گندا، اور پھر وہ بیچا جاتا ہے، کون کرتا ہے؟ کوئی ان سے پوچھے کہ چینی جو وافر مقدار میں تھی وہ پہلے ایکسپورٹ کر دی، ڈالر کما لیے، اب امپورٹ ہو رہی ہے۔ اگر یہ جرمنی ہوتا، یہ امریکہ ہوتا، یہ برطانیہ ہوتا، ان سب کو پھانسی ہونی تھی۔ یہ جو ہم پہ مسلط کیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے، ان کو پھانسی ہونی تھی یا عمر قید ہونی تھی کہ یہ تم نے کیا کیا ہے اور کیوں کیا ہے، پیسے کمانے کے لیے۔ گیس کے 1 میٹر پر 1000 روپیہ فکس چارجز لگا دیے ہیں۔ اگلی خبر سنیں، 8 کروڑ روپیہ وہ وزیروں کے دفتروں کی تزئین و آرائش، 8 کروڑ روپیہ۔ ایک بات آپ نوٹ کریں، آپ ایوان صدر چلے جائیں، میں نے دیکھا ہے بہرحال الوی صاحب کے دور میں، آپ وزیر اعظم ہاؤس چلے جائیں، میں نے دیکھا ہے عمران خان کے دور میں، آپ گورنر ہاؤس چلے جائیں، میں نے نہیں دیکھا، آپ ان کی کسی جگہ پہ چلے جائیں، آپ کو جنت بھول جائے گی۔ آپ وزیر اعظم ہاؤس اور ایوان صدر کے باغیچے دیکھ لینا، تو جو آپ کو مولوی جنت کی کہانیاں سناتے ہیں نا، آپ کہیں گے یہی ہے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ اب جہاں پہ لوگوں نے جانا ہے، لوگوں نے مثلاً راولپنڈی بورڈ میں جاتا ہوں، ایجوکیشن بورڈ میں، قسم خدا کی ٹوٹی ہوئی کرسیاں، ٹوٹی ہوئے بینچ، کیونکہ ہم نے جانا ہے۔ سرکاری ہسپتال، ویٹنگ روم، پنکھے خراب، بھول کر اگر واش روم میں چلے جائیں تو بندہ کہتا ہے جانوروں نے استعمال کیا ہے۔ ویسے بھی قوم کا پتہ ہے جانوروں نے استعمال کیا جہاں پہ گندگی پڑی ہے، کیونکہ وہاں ہم نے جانا ہے، کیونکہ وہاں محمود نیادی ایک ٹرک ڈرائیور کے بیٹے نے جانا ہے، آپ نے جانا ہے، موچی کے بیٹے نے جانا ہے، دکاندار نے جانا ہے، ریڑی والے نے جانا ہے، کہیں چلے جائیں، ان کے دفتروں میں جائیں، ان کے دفتروں میں۔ یہ ناشتہ حسین کے ساتھ کرتے ہیں، حسن نثار نے کہا یہ ناشتہ حسین کے ساتھ کرتے ہیں، یہ لنچ یزید کے ساتھ کرتے ہیں، یزید کے ساتھ، یہ ڈنر شمر کے ساتھ کرتے ہیں، یہ جو ہم پہ ٹولہ مسلط ہے۔
ان میں کلیئرٹی نہیں ہے، نہ عوام میں کلیئرٹی ہے، عوام بھی باں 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 بھیڑیں، کلیئرٹی نہیں ہے کہ یہ ہمارے حکمران کیوں ہیں۔ 8 فروری کو آپ نے دیکھا، میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے حسین کو راضی کیا ہوا ہے، یہ یزید کے ساتھی ہیں، یہ شمر کے ساتھ ڈنر کرتے ہیں، سارے پولیٹیشنز، ملٹی اسٹیبلشمنٹ جو ان کو لاتے ہیں، یہ سارے اسی طرح ہیں۔ ان کی جگہ دیکھیں، ان کے بیٹھنے کی جگہ، اور جہاں پہ عام لوگ جاتے ہیں وہ جگہ دیکھ لیں، آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ اب یعنی فیلڈ مارشل صاحب کی تاحیات، وہ جو میں نے پہلی سٹوری سنائی، اس میں رکاوٹ کیا ہے؟ عدلیہ فتح، پارلیمنٹ فتح، میڈیا فتح، بیوروکریسی فتح، پولیس فتح، کیا باقی کیا رہتا ہے؟ ایک شخص رہتا ہے، اس ایک شخص کا نام ہے عمران خان، اور دوسرے نمبر پہ خدا کے بعد جو اس کے ساتھ ہیں وہ ہیں لوگ نہیں مان رہے، عمران بھی نہیں مان رہا، نہ عمران مان رہا ہے نہ لوگ مان رہے ہیں، یہی دھڑکا ہے۔ اور پھر اس دھڑکے کے لیے فرعون نے کیا کیا تھا؟ ہم کہتے ہیں نا ڈانگا لگ رہی ہیں، بندے اٹھائے جا رہے ہیں، مارنگ بلوچ قید میں ہیں۔ فرعون نے کیا کیا تھا؟ فرعون نے کتابوں میں لکھا ہے کہ 70,000 لڑکیوں کے پیٹ چیر دیے تھے، پیٹ۔ ہم کہتے ہیں نا عمران خان کا پنکھا بند ہے، بشرا بی بی کا کولر خراب ہے۔ فرعون نے 70,000 لڑکیوں کے پیٹ چیر کے بچے نکال لیے تھے بنی اسرائیل کے۔ انسیکیور، غیر محفوظ، طاقت جمع کرتے جائیں، غیر محفوظ، فلاں سازش کر رہا ہے، محمود نیازی کیوں بول رہا ہے، عمران ریاض کیوں بول رہا ہے، صابر شاکر کیوں بول رہا ہے۔ انسیکیورٹی، میں تو انسیکیور نہیں ہوں، 2% کا بندہ ہوں، میں انسیکیور نہیں ہوں، آپ انسیکیور نہیں ہیں، یہ انسیکیور ہیں۔ پہلے چاروں نے بھی عدلیہ فتح کی، پہلے چاروں نے پولیس فتح کی، پہلے چاروں نے پارلیمنٹ فتح کی، اور پپٹ پیدا کیے، کسی نے نواز شریف پیدا کیا، کسی نے بھٹو پیدا کیا، کسی نے جو ہے نا وہ چودھری شجاعت پیدا کیا۔ عمران خان بھی کچھ دیر کے لیے باتوں میں آئے، کیونکہ عمران خان کہتے تھے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ وہ کرپشن کے خلاف ہے، عمران کے ذہن میں یہ تھا۔ اور پھر عمران خان خود منہ سے کہتے ہیں کہ میری ماں میری بہنوں کو کہتی تھی یہ رل جائے گا، اسے بندوں کی پہچان نہیں ہے، یہ رل جائے گا، رل گیا۔ بندوں کی پہچان ہوتی تو بیرسٹر گور چیئرمین ہوتے، یعنی بیرسٹر گور جیسا خسی بندہ آپ نے دیکھا کہ بنیر کا ہے۔ شبلی فراز حزب اختلاف کا سربراہ ہوتا سینٹ میں، شبلی فراز اگر بندوں کی پہچان ہوتی۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ ہوتا، عمران خان کو نہیں ہے پہچان۔ عمران خان ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے بھی دھوکہ کھا گئے کہ یہ کرپشن کے خلاف ہیں، یہ ملک کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں۔ تو عمران خان کو تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ تو کوئی ادارہ بھی ٹھیک نہیں کرنا چاہتے، ادارے ٹھیک ہو گئے تو ان کی وہ ساری بدماشی وہ کہاں سے آئے گی؟ ایک رکاوٹ ہے خان صاحب، اور خان صاحب کے ساتھ کھڑے لوگ مزاحمت حضرت بلال والی کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم لوگ آپ بھی اور میں بھی مزاحمت ہم حضرت بلال والی کر رہے ہیں، ریت پہ لٹا دیا جائے اور سینے پہ جو ہے نا پتھر رکھ دیا جائے اور آہد وہ مزاحمت کر رہے ہیں ہم۔ میں تو کہتا ہوں وہ بھی نہیں کر رہے، گھر میں بیٹھ کے یا سوشل میڈیا پہ یا یہ ہم تو یہ مزاحمت کر رہے ہیں۔ تو یہ رکاوٹ ہے عمران خان، ورنہ کیا رکاوٹ ہے آپ بتائیں نا۔ نواز شریف، زرداری، شہباز مکھیہ منتری، زرداری کا بیٹا، کاف لیگ، عبدالعلیم، جہانگیر ترین، یہ ناشتہ کس کے ساتھ؟ حسین کے ساتھ۔ لائن یاد رکھنی ہے، حسن نثار صاحب آپ جانتے ہیں، پھر ناشتہ حسین کے ساتھ، لنچ یزید کے ساتھ، ڈنر شمر کے ساتھ، یہ سارے۔ اور قوم کا بڑا حصہ جو کہتے ہیں کہ جی ہم غیر جانبدار ہیں۔ غیر جانبداری آپشن ہے؟ ہم غیر جانبدار ہیں آپشن ہے؟
इमरान रुकावट है, लोग रुकावट है, लोग नहीं मानते। पहले 4 जर्नैलों को भी नहीं माना, आप भी नहीं मानते कि आप अपना काम करें। सर विंस्टन चर्चिल का ख़त ख़त्म करते हैं, जहाँ उन्हें पहले वीलॉग सुन लेना है। उन्होंने ख़त लिखा, उन्होंने फील्ड मार्शल साहब को लिखा है कि मैं जब लंदन आया, यानी बमबारी हुई, लंदन मलबे का ढेर बन गया, एक बिल्डिंग के मलबे पे खड़े होके मुझे एक वज़ीर ने कहा कि सर हिटलर ने हमें तबाह कर दिया है, हिटलर ने हमें ख़त्म कर दिया है, वी आर गॉन। तो मैंने वज़ीर से पूछा, चर्चिल खत में लिख रहे हैं कि आया हमारी अदालतें ठीक काम कर रही हैं? तो वज़ीर ने कहा सर मैंने सवाल क्या किया, जवाब क्या, अदालतें 100% ठीक काम कर रही हैं, ज़बरदस्त इंसाफ कर रही हैं। तो मैंने वज़ीर को कहा, फील्ड मार्शल साहब, कि अगर अदालतें ठीक काम कर रही हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट ठीक काम कर रही है, अगर अमीनुद्दीन खान नहीं है, अगर जमाल खान मंदोखेल नहीं है, अगर मुसरत हिलाली नहीं है, अगर कादी फायदी सलानती नहीं है, तो फिर हम खड़े हो जाएंगे। और हम खड़े हो गए फील्ड मार्शल साहब। एंड पे वो लिखते हैं हम खड़े हो गए। आप देख लें बरतानिया को वीटो पावर है, 5 बड़ी ताकतों में से है, पता नहीं कितने रिजर्व्स हैं। मैं तो इधर आ गया अगली दुनिया में, लेकिन बरतानवी मौजें कर रहे हैं। पाकिस्तानियों का ख्वाब है कि वो बरतानिया जाएं। ये खत यहाँ पे उन्होंने अपने साइन करके फ़कत आपका खैर खा सर विंस्टन चर्चिल, एक्स प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके, उन्होंने खत लिखा है GHQ में आसिम मुनीर साहब को। अगर पूरा खत समझना है तो इससे पहले वाला वीलॉग वो जो है ना सुन लें, मैंने ये इकट्ठे कर दिए हैं, ये खत विंस्टन चर्चिल का। अब एक और आपको जो है ना पाकिस्तान की तस्वीर, पाकिस्तान के कौम की तस्वीर वो आपको दिखानी है, और उम्मीद है कि आप बहुत इंजॉय करेंगे। ये जो है ना जो हमारा हाल है, मौलाना फजल रहमान को भी वो सीटें मिल गई हैं फ्री वाली, जो उनका हक नहीं बनता था। लेकिन ये कहानी सुने और उसके बाद लाइक अभी तक आपने नहीं किया, लाइक फिर कम आना शुरू हो गए हैं, आपको याद कराना पड़ता है। लाहौर का एक कारोबारी शख्स दिवालिया हो गया, लाहौर का एक कारोबारी शख्स दिवालिया हो गया। वो मुआशी दबाव में आया तो उसके अजीज़ रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब और कारोबारी साथी एक एक करके उसका साथ छोड़ गए और वो दुनिया में बिल्कुल तन्हा रह गया। उस वक्त उसे किसी रोशन ख्याल आलम दीन ने समझाया, इंसान पर गुर्बत, अफलास और भूख के आलम में हराम भी हलाल हो जाता है, हराम भी हलाल हो जाता है। मौलाना पे मुश्किल वक्त है ना जी। चुनाचे तुम हालात के साथ मुफाहमत का कोई रास्ता निकालो, नवाज शरीफ बन जाओ, शहबाज शरीफ बन जाओ, मुख्यमंत्री बन जाओ, वो रास्ता मुझे आता है, बहुत आसान है। वो साहब बात समझ गए। चुनाचे उन्होंने लाहौर शहर में छोटे पैमाने पर शराब की सप्लाई शुरू कर दी। वो नेक नीयत, मेहनती और साबित कदम थे, लिहाजा कुदरत ने उनके कारोबार में बरकत डाल दी और वो दोबारा अपने कदमों पर खड़े हो गए। इस दौरान उन्होंने अपने कारोबार को वुसअत देने के लिए शराब के साथ जिस्म फरोशी और सप्लाई का भी काम शुरू कर दिया, सप्लाई जी, जिसके बाद उनके कारोबार को 4 चांद लग गए और वो जल्दी लाहौर शहर के बड़े बिजनेस टाइकून बन गए, मुख्यमंत्री बन गए, शहबाज शरीफ बन गए। जिसके बाद वो अपने आप को हाजी साहब चमड़े वाले व मशरूबात डीलर कहलाने लगे। हाजी साहब चमड़े वाले व मशरूबात डीलर। दोस्तों की महफिल में उनका एक पुराना दोस्त भी आ गया। पुराने दोस्त ने उनकी आन बान और शान देखी तो उसने उनसे पूछा, हाजी साहब आपका नया कारोबार कैसा चल रहा है? हाजी साहब ने सबसे पहले खुदा का शुक्र अदा किया जिसने उन्हें किसी गैर के सामने हाथ फैलाने से बचाए रखा, और इसके बाद खुलकर अपने कारोबार की तारीफ करने लगे। हाजी साहब का दोस्त ज़रा शरीफाना किस्म का था। उसको जब हाजी साहब के कारोबार की तफसील मालूम हुई तो वो शर्मसार हो गया और शर्मिंदगी के आलम में हाजी साहब से पूछा, क्या आप इस कारोबार से मुकम्मल तौर पर मुतमईन हैं? 4 जर्नैल ज़हन में रखना है, और 8 फरवरी को जिन्होंने फॉर्म 47 लिए उनको ज़हन में रखना है, जिन्होंने ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें ली उनको ज़हन में रखना है, जिन्होंने दी उनको ज़हन में रखना है, आलिया नीलम को, आमिर फारूक को, सरफराज डोगर को, इन सब को ज़हन में रखना है। आप मुतमईन हैं? हाजी साहब ने एक लंबी आ भरी और इसके बाद बोले,
ویسے تو اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ نے رزق میں وسعت دے رکھی ہے، شہر میں عزت اور دھاک بھی ہے، لیکن بس ایک مسئلہ ہے۔ 4 جرنیل پی ڈی ایم، 8 فروری، یایا افریدی، سپریم کورٹ ساری، لاہور ہائی کورٹ ساری، سندھ ہائی کورٹ ساری، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ساری، یہ ایک مسئلہ ہے۔ دوست نے پوچھا وہ کیا؟ حاجی صاحب نظریں جھکا کر بولے، بس لوگ کبھی کبھی بے شرم اور بے غیرت کہہ دیتے ہیں، باقی سب خیر خیریت ہے۔ خیر خیریت ہے، ٹھیک ٹھاک ہیں، کوئی لائک ہگ ہو آئی لو یو، ہگ ہو آئی لو یو، آخری دفعہ یار سرور لیں، لائن کا سرور لیں، لائن کا مزہ لیں۔ کیا کہ جی ویسے تو اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ نے رزق میں وسعت دے رکھی ہے، شہر میں عزت اور دھاک بھی ہے، لیکن بس ایک مسئلہ ہے۔ دوست نے پوچھا وہ کیا؟ حاجی صاحب نظریں جھکا کر بولے، بس لوگ کبھی کبھی بے شرم اور بے غیرت کہہ دیتے ہیں، باقی سب خیر خیریت ہے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔